खैरात से, फिलैंथ्रपी से जो स्कूल हैं, यूनिवर्सिटीज हैं, अस्पताल हैं, वो तो चल सकते हैं। मुल्क सिर्फ टैक्स से चल सकते हैं। हम बाकी सेक्टर्स को नेट में ला रहे हैं। अगर इस मुल्क ने आगे जाना है तो सब कुछ हमें प्राइवेट सेक्टर के हवाले करना पड़ेगा। कराची और लाहौर के जो एयरपोर्ट्स हैं प्राइवेट सेक्टर को दे दे। करप्शन उस लेवल पे पहुंच चुकी है जिसकी वजह से अवाम का भी नुकसान हो रहा है, गवर्नमेंट का भी नुकसान हो रहा है। ज़राअत और IT इसका कोई ताल्लुक नहीं है IMF के साथ या किसी और चीज के साथ। खैरात से स्कूल और अस्पताल तो चल सकते हैं, मुल्क नहीं, मुल्क सिर्फ टैक्स से चलते हैं। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहते हैं मुल्क ने आगे जाना है तो सब कुछ प्राइवेट सेक्टर के हवाले करना पड़ेगा। टैक्स ना देने वाले शोबों को टैक्स नेट में ला रहे हैं। टैक्स छूट को भी बतदरीज खत्म कर रहे हैं। रिटेलर्स पर टैक्स जुलाई से आयद होगा। कराची और लाहौर के एयरपोर्ट्स भी प्राइवेट सेक्टर को देंगे। सिस्टम चलाने के लिए चीज़ों को बैलेंस करके चलना पड़ेगा। जहां भी करप्शन है उन इदारों को बंद किया जाएगा। ज़राअत की तरक्की के लिए नए मंसूबे ला रहे हैं। पीपल्स पार्टी ने इदारों की निजकारी की मुखालिफत कर दी। सूबाई वजीर सिंध नासिर हुसैन का कहना है कि इदारों को प्राइवेट करना मुनासिब नहीं, अखराजात कम करके बेहतरी लाई जा सकती है। पीपल्स पार्टी को बजट पर तहफ्फुज़ात हैं, हर इदारे पर बात करेंगे, कोशिश होगी बातचीत से मसला हल हो। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी ने कहा कि बजट पर हुकूमत और पीपल्स पार्टी के मुज़ाकरात जारी हैं। मुज़ाकरात कामयाब हुए तो बजट मंजूर कराएंगे। बजट IMF का है, हुकूमत ने बेहतर बजट पेश करने की कोशिश की। आइंदा माली साल महंगाई बढ़ने की शरह 12% होगी। शरह सूद 16% तक आने का इम्कान है। आलमी रेटिंग एजेंसी फिच की पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल पर रिपोर्ट। आइंदा माली साल तरक्की की शरह 3% रहेगी। बरामदात और दरामदात में फ़र्क GDP के 0.3% तक आने की उम्मीद। रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमती इक़दामात से बैरूनी अदायगियों पर दबाव कम होगा। बजट के बाद IMF से डील के इम्कानात बढ़ गए। कुछ कर्ज भी रोल ओवर होने का इम्कान। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने अवामी खिदमत का नया रिकॉर्ड कायम कर दिया। ईद उल अज़हा पर पंजाब में सफाई सुथराई के बेहतरीन इंतजामात। सफाई ऑपरेशन 48 घंटे जारी रहा। सफाई अमले ने सड़कों गलियों में एक भी आलाइश ना छोड़ी। रास्तों की धुलाई के साथ अर्के गुलाब छिड़क कर बदबू और ताफ़ुन का खात्मा किया। वज़ीर आला पंजाब की वज़ीर बल्दियात ज़ीशान रफ़ीक, सेक्रेटरी वज़ारत बल्दियात मोहम्मद शकील को शाबाश। म्यूनसिपल इदारों, वेस्ट मैनेजमेंट कंपनियों, ज़िला इंतज़ामिया के अफसरान और अमले की कारकर्दगी को भी सराहा। आवाम की मिसाली खिदमत पर अफसरान और अमले के लिए इनाम का ऐलान। सफाई मुहिम में साथ देने पर मरीम नवाज ने पंजाब के मुंतखब अरकान का भी शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आला पंजाब की ईद के तीसरे दिन भी सफाई सुथराई का मयार बरकरार रखने की हिदायत। मेयर कराची का शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा, सफाई सुथराई का जायजा लिया। मुर्तज़ा वहाब ने कहा कि म्यूनसिपल इदारे, सॉलिड वेस्ट और बल्दियाती अमला मुतहर्रिक है। 99 कलेक्शन पॉइंट्स कायम किए। तीनों दिन सफाई ऑपरेशन जारी रहेगा। मेयर कराची ने ताअवुन करने पर आवाम का शुक्रिया अदा भी किया। ईद उल अज़हा के दूसरे रोज सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी। बड़ी ईद पर बड़ी दावतों का एहतमाम। मेहमानों की आवभगत के लिए इनवाओ इकसाम के पकवान तैयार। कहीं बनी बिरयानी तो कहीं कड़ाही, नमकीन गोश्त, टिक्का बोटी और पुलाव के भी खूब दौर चले। निहारी, रान रोस्ट और चांप मसाले ने बढ़ाई दस्तरखान की शान। रात होते ही बारबेक्यू महफिलें जम गईं। खाने के बाद मीठे का भी खास एहतमाम। फालूदा शॉप्स, आइसक्रीम पार्लर्स पर फैमिलीज का रश बढ़ गया। बड़ी ईद के बड़े मजे। ईद का दूसरा दिन सैर सपाटों और मौज मस्ती के नाम। लाहौर में बच्चे वालिदैन के साथ चिड़िया घर पहुंचे।
اسلام آباد کے شہریوں نے دامن کوہ کا رخ کیا، کراچی میں سمندر کنارے فیملیز نے خوب مزے کیے۔ پشاور، کوئٹہ، ملتان اور سوات کے تفریحی مقامات پر بھی خاصا رش۔ گلگت بلتستان کی وادی نلتر میں سیاحوں کا روایتی رقص، ٹھنڈے موسم کا مزہ لینے سیاحوں کی بڑی تعداد ملکہ کوثر مری امڈ آئی۔ عید کے بعد بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے فیصلہ کن معرکہ شروع ہوگا۔ مشیر اطلاعات کے پی بیرسٹر سیف کہتے ہیں کہ جعلی حکومت کو زمین بوس کر کے بانی کو رہا کرائیں گے۔ سازشی ٹولے نے بانی اور کارکنوں پر جعلی مقدمات بنائے، الزام لگایا مریم نواز کے احکامات پر بانی اور خواتین ورکرز کو اذیتیں دی جا رہی ہیں۔ بیرسٹر سیف کی قوم سے بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے دعا کی اپیل۔ بانی پی ٹی آئی میگا کرپشن سکینڈلز میں ڈکلیئرڈ مجرم ہیں، کسی بل میں نہیں چھپے کہ کھونٹی سے باہر نکال لیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کا رد عمل، کہا کہ اپنے جرائم اور ناکام بغاوت کا ملبہ مریم نواز پر مت ڈالیں۔ 9 مئی کے مقدمات میں زیر حراست خواتین اپنے جرائم کی سزا بھگت رہی ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کو جیل میں شاہانہ سہولیات میسر ہیں۔ آپ کے بیان پر ہنسی اور کے پی والوں کے مقدر پر رونا آتا ہے۔ فلوریڈا میں حارث رؤف کی مداح سے تکرار، تصویر بنوانے پر جھگڑا ہوا، اہلیہ اور دیگر افراد نے بیچ بچاؤ کرایا۔ ویڈیو وائرل ہونے پر فاسٹ بولر نے خاموشی توڑ دی۔ ایکس پر اپنے بیان میں کہا کہ معاملے کو سوشل میڈیا پر نہ لانے کا فیصلہ کیا تھا، فینس کو ہماری کارکردگی پر تنقید کرنے کا حق ہے۔ فلوریڈا میں نوجوان نے گالی دی جس کے جواب میں رد عمل دیا، اہل خانہ پر بات کریں گے تو چپ نہیں بیٹھوں گا۔ چیئرمین پی سی بی اور ساتھی کرکٹرز کی حارث رؤف سے بدسلوکی کی مذمت، محسن نقوی کا واقعے میں ملوث افراد سے معافی مانگنے کا مطالبہ، کہا کہ ذمہ داروں نے معافی نہ مانگی تو قانونی کارروائی کریں گے۔ شاداب خان اور شان مسعود نے کہا کہ تنقید فینس کا حق ہے، ہم اس سے سیکھتے ہیں، کسی کو یہ حق نہیں کہ فیملی کی موجودگی میں حملہ کرے۔ حسن علی بولے کہ کھلاڑیوں کے ساتھ احترام اور ان کی فیملی کا لحاظ کیا جائے۔ سابق ٹیم ڈائریکٹر محمد حفیظ کا بھی حارث رؤف سے اظہار یکجہتی، کہا فینس کو کھلاڑیوں کی ذاتی زندگی کا احترام کرنا چاہیے۔ گورنر سندھ زخمی اونٹنی کو دیکھنے شیلٹر ہوم پہنچ گئے، کہا کہ واقعے نے سب کے دل دہلا دیے ہیں، حکومت ذمہ داروں کو سخت سزا دلوائے۔ گورنر سندھ نے اونٹنی کو سندھ کی رانی کا نام دے دیا۔ کامران ٹسوری نے کراچی میں اسٹریٹ کرائم کی وارداتوں کے دوران جاں بحق افراد کے لواحقین سے معافی مانگ لی، بولے شرمسار ہوں، مجرموں نے کئی ماؤں کی گود اجاڑ دی۔ لوڈ شیڈنگ نے عید کا مزہ کرکرا کر دیا، لاہور میں لیسکو کے عید پر نو لوڈ شیڈنگ کے دعوے ہوا ہو گئے۔ تاج پورہ، عامر ٹاؤن، ہربنس پورہ میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ، ٹرانسفارمرز خراب ہونے لگے، لیسکو عملے نے فون سننا بند کر دیا۔ کے پی میں لوڈ شیڈنگ کے خلاف شہریوں کے صبر کا پیمانہ لبریز، نواں کلی کے مکینوں نے کسٹم چوک پر ٹائر جلا کر سڑک بلاک کر دی۔ بجلی کی فوری بحالی کا مطالبہ، نوشہرہ میں بھی بجلی کی لوڈ شیڈنگ اور گیس بندش کے خلاف عوام سڑکوں پر نکل آئے۔ مردان روڈ بلاک ہونے سے گاڑیوں کی قطاریں لگی رہیں، مظاہرین نے سابق وزیر اعلیٰ کے پی پرویز خٹک کی گاڑی روک کر کھری کھری سنا دی۔ کرک میں بھی بجلی لوڈ شیڈنگ کے خلاف برقع پوش خواتین کا احتجاج، ڈنڈوں سے لیس خواتین نے سڑک بلاک کر دی، ٹریفک روانی معطل رہی۔ شدید گرمی سے خواجہ آصف بھی بے حال، وزیر دفاع نے گرمی بھگانے کے لیے معطرہ نہر میں چھلانگ لگا دی۔ خواجہ آصف کے بیٹے اسد خواجہ بھی نہر میں ڈبکیاں لگاتے رہے۔ خواجہ آصف کو نہر میں نہاتے دیکھ کر شہریوں کی بڑی تعداد جمع ہو گئی۔